अस्सलाम वालेकुम। अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मियां शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें। आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। इमरान खान इलेक्शन की तैयारियों में, अप्रैल में इलेक्शन हो जाएगा, हुकूमत की बौखलाहट जारी, निगरान वजीर आला का नाम क्या होगा। सबसे पहले आज बात करते हैं कि निगरान वज़ीर आला का नाम क्या होगा। कल रात जो है वो दोनों जो चीफ मिनिस्टर पंजाब हैं और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है, उनके दरमियान नामों पर जो है वो इत्तफ़ाक़ राय नहीं हो सका था। इसलिए मामला जो है वो आप स्पीकर को ख़त लिख दिया था गवर्नर पंजाब ने कि वो इस मामले को देख लें। लेकिन स्पीकर और जो हुकूमत की जानिब से कमेटी थी जिसमें राजा बशारत, मियाँ असलम इकबाल और हाशिम जवां बख्त थे, वो इस सारा दिन इंतज़ार करते रहे। मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो अपोजिशन कमेटी है, पार्लिमानी कमेटी, उसके नाम भी आ गए थे जिसमें हसन मुर्तज़ा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से, इसके साथ साथ जो है वो खलील ताहिर सिंधु और मलिक अहमद खान थे। वो नाम सामने आए थे मुस्लिम लीग नून की जानिब से। और जो हुकूमती कमेटी है जिसमें राजा बशारत वगैरह शामिल है, वो स्पीकर के पास बैठकर जो है वो अपोजिशन की कमेटी का इंतज़ार करते रहे। लेकिन अपोजिशन की कमेटी जो है वो पंजाब असम्बली नहीं पहुंची और ना ही उन्होंने मशावरत के अमल में हिस्सा लिया। इस पर स्पीकर ने जो है सप्तान खान, उन्होंने ये कहा कि मैं अब वापस जा रहा हूँ, हुकूमती कमेटी भी वापस जा रही है, क्योंकि नाम जो है वो मुझे भिजवाए ही नहीं गए अपोजिशन कमेटी के, और मैंने उनसे रब्ता नहीं करना बल्कि उन्होंने मुझसे रब्ता करना है, जिस पर जो है वो अब हम लोग वापस जा रहे हैं। जब हमने मुस्लिम लीग नून के ज़राए से ये जानना चाहा कि आखिर ऐसा क्यों हुआ है, तो हमें ये पता चला कि मुस्लिम लीग नून जो है और इसके इत्तेहादी वो कोई इतने ज़्यादा सीरियस नहीं हैं, यानी कि वो गैर संजीदगी का मुजाहरा कर रहे हैं। और जो नाम उन्होंने दिए हैं उसके मुतालिक भी इमरान खान का कहना है कि वो गैर संजीदगी का मुजाहरा है। लेकिन हमारे ज़राए ये कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून और इसके इत्तेहादियों की ये कोशिश है कि जो पार्लिमानी कमेटी है इसमें भी मामला हल ना हो, बल्कि ये मामला जो है वो इलेक्शन कमीशन तक जाए और इलेक्शन कमीशन जो है वो नाम फाइनल करे। वहाँ पर वो अपना ज़रा ज़ोर लगा लें और अपनी मर्ज़ी का जो है वो नाम फाइनल कर लें। अब मैं इस पर जो है वो कोई कमेंट नहीं करता, ना तज़िया देता हूँ, इलेक्शन कमीशन की मर्ज़ी है। लेकिन ये मैं वो बात बता रहा हूँ जिसमें जो है मैं इलेक्शन कमीशन पर कोई इल्ज़ाम नहीं धर रहा, ये वाज़ेह रहे। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि मुस्लिम लीग नून की ये स्ट्रेटजी है और उनकी ये कोशिश है कि मोहसिन नकवी का जो नाम है वो नाम जो है वो चौधरी शुजात और आसिफ अली जरदारी की जानिब से सामने आया है और मुस्लिम लीग नून भी इस पर रज़ामंद है। उनकी पहली कोशिश यही है कि मोहसिन नकवी साहब के नाम पर जो है वो चीज़ें फ़ाइनल हो जाए और मोहसिन नकवी साहब जो है वो निगरान वज़ीर आला के तौर पर सामने आए। अब देखना ये है कि क्या ऐसा हो पाता है, क्योंकि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो मोहसिन नकवी साहब और राहत चीमा दोनों के नामों पर जो है वो मुतमईन नहीं है और ना ही उनको जो है वो इन पर जो है वो क्या कहेंगे, उसको एतमाद कह लें या उसको कह लें कि वो इन पर एग्री नहीं है। और फवाद चौधरी ने तो ट्वीट भी किया, उनका ये कहना था कि मोहसिन साहब से मेरी पुरानी दोस्ती है, तो उनसे दरख्वास्त यही है कि वो इस सारे मामले में ना पड़े। मोहसिन नकवी साहब एक अच्छी शोहरत के हामिल हैं और अगर वो आ भी जाते हैं तो जो है वो मेरा नहीं ख्याल कि वो कोई ऐसी चीज़ करेंगे। लेकिन बहरहाल जो है वो उस पर तहरीक इंसाफ का मुतमईन होना और मुस्लिम लीग काफ का मुतमईन होना भी बहुत ज़रूरी है। और अगर मामला इलेक्शन कमीशन को जाता है तो फिर जो नाम सामने आएगा वो जो नाम वो देंगे उसको चैलेंज भी नहीं किया जा सकता। लेकिन हमारे ज़राए ये कह रहे हैं कि जो मुस्लिम लीग नून और इसके इत्तेहादी हैं वो मोहसिन नकवी साहब के नाम पर जो है वो राज़ी हैं। अब चले कि हुकूमत की जो दौड़ें लग रही हैं, वो जो 35 पंक्चर फिर एक दफ़ा से हुकूमत ने लगाए हैं। इमरान खान ने एक चाल चली और उन्होंने वापसी का इशारा दिया कौमी असम्बली में, लेकिन उसके बाद अभी तकरीर ख़त्म हुई थी कि दूसरी जानिब से जो है वो 35 अरकान के जो है वो इस्तीफ़ों की मंजूरी का वो सामने आ गया बयान
اور الیکشن کمیشن نے ڈی نوٹیفائی بھی کر دیا۔ یہاں پر جو ہے وہ عمران خان جو ہے وہ پوری طرح الیکشن کی تیاری کر رہے ہیں۔ ابھی تک ہمیں اور کوئی سیاسی جماعت الیکشن کی تیاری کرتے ہوئے نظر نہیں آئی، اور رانا ثناء اللہ بھی اس بات کا عندیہ دے چکے ہیں، اور ہم نے اپنے قریبی ذرائع سے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے۔ جو مسلم لیگ نون کے ذرائع ہیں ہمارے، ان کا یہ پروگرام ہے کہ الیکشن کو جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے پنجاب کا بھی اور کے پی کے کا بھی، اس کو لٹکایا جائے، اور اس کے لیے جو وہ پلی لینے جا رہے ہیں کہ جی مردم شماری ہونی ہے، چودھری پرویز الہی نے جو ہے وہ نئے اضلاع بنا دیے ہیں، ان کی حلقہ بندیاں ہونی ہیں، تو اس میں ٹائم تو لگے گا، تو وہ یہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ لیکن عمران خان جو ہے وہ ان کو ٹائم دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور ان کی جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر زمان پاک میں بیٹھ کر ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ ان کی جو ٹیمیں ہیں وہ ڈور ٹو ڈور کمپین جاری رکھے ہوئے ہیں، اور ایک جو باقاعدہ طور پر اسے کہتے ہیں نا کہ الیکشن کے موڈ میں ہونا، تو جو ہے وہ الیکشن کے موڈ میں ہے پاکستان تحریک انصاف، اور وہ اپنی کمپین بہتر طریقے سے آرگنائز کر رہے ہیں، بہتر طریقے سے چلا رہے ہیں۔ جیسے کراچی میں یہ لوگ اسی چکر میں رہے، ایم کیو ایم بھی اسی چکر میں رہی کہ الیکشن نہ ہو، پیپلز پارٹی بھی کبھی ہاں یا نہ کے چکر میں رہی، گومگو کی صورتحال رہی۔ پاکستان تحریک انصاف کی تنظیم وہاں پر خود عمران خان صاحب نے مان لیا کہ کمزور تھی، اور میں ویسے مطمئن نہیں ہوں وہاں پر جو پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی تھی۔ جماعت اسلامی ہمیں گراؤنڈ پر نظر آئی، انہوں نے اپنی کمپین بھی بہت اچھی مینیج کی اور اس کا رزلٹ بھی لیا۔ اسی طرح پاکستان تحریک انصاف اس وقت پنجاب میں جو ہے وہ گراؤنڈ پر نظر آ رہی ہے، وہ لوگوں سے مل رہی ہے، ڈور ٹو ڈور کمپین کر رہے ہیں، اور عمران خان جو ہے وہ پوری طرح الیکشن کے موڈ میں ہے۔ اور عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ فروری کے پہلے یا دوسرے ہفتے میں وہ دوبارہ سڑکوں پر ہوں گے، وہ پنجاب اور کے پی کے کی جو انتخابی مہم ہے اس کو لیڈ کریں گے، اور جب عمران خان لیڈ کر رہے ہوتے ہیں تو پھر کراؤڈ چارج ہو جاتا ہے، ان کا جو ووٹر ہے، ان کا جو فالوور ہے، وہ چارج ہو کر نکلتا ہے، اور وہ چارج ہو کر جب نکلتا ہے تو پھر بڑی تعداد میں نکلتا ہے۔ اور اس کا ثبوت ہم دیکھ چکے ہوئے ہیں کہ جب عمران خان لیڈ کر رہے تھے لانگ مارچ کو تو لوگ کیسے چارج سے لوگ آ رہے تھے، لیکن جب عمران خان زخمی ہوئے اور وہ ان کو زبان پاک میں بیٹھنا پڑا ریسٹ کے لیے، تو شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور فواد چودھری وغیرہ لیڈ کر رہے تھے، اس وقت لوگ اتنے زیادہ نہیں نکلے۔ تو فروری کے دوسرے ہفتے میں اگر عمران خان نکل آتے ہیں تو شاید پنجاب کی صورتحال اور ہوگی۔ اور ہمیں نون لیگ کے ذرائع نے یہ بھی بتایا ہے، ایک تو نون لیگ پتہ نہیں سمجھ نہیں آتی انہوں مشورہ کون دیتا ہے۔ وہ جناب وہ کہتے ہیں جی ہم نے ایک سروے کروایا، انہوں نے کہا ہم 200 سے زائد سیٹیں جیتیں گے۔ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ اگر یہ جو لاہور ان کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، یہاں سے 4 سیٹیں بھی جیت لیں تو بہت بڑی بات ہے، کیونکہ جس طرح گراؤنڈ پر نظر آ رہی ہے پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون جو ہے وہ سر کے نیچے ہاتھ دے کے سو رہی ہے، وہ انتظار کر رہے ہیں بیسیکلی کہ جو ہے وہ اگلے ہفتے مریم نواز نے آنا ہے۔ اور ہمارے ذرائع نے بتایا کہ گورنر صاحب نے بات کرتے ہوئے یہ بھی کہا ہے کہ 1 ماہ تک نواز شریف بھی واپس آئیں گے، لیکن اعتزاز احسن یہ کہہ رہے ہیں کہ لندن میں جو چل رہا ہے سارا معاملہ، اس کے بعد ان کا پاکستان آنا بہت مشکل ہے۔ تو بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ وہ آ پاتے ہیں یا نہیں آ پاتے، لیکن مریم نواز 1 ہفتے کے بعد آ رہی ہے۔ ساری مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس انتظار میں بیٹھی ہوئی ہے کہ مریم نواز آئیں گی، کوئی جادو کی چھڑی گھمائیں گی اور ان کا ووٹر جو ہے وہ واپس آ جائے گا۔ لیکن تحریک انصاف جو ہے وہ پوری محنت کر رہی ہے، اور محنت کا پھل تو پھر اللہ دیتا ہی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ سب سے پہلے پاکستان۔